मंजलिस के मुखालिफिन के पास दिखाने को कुछ नहीं है। हाँ, चंदे करना, गरीबों को लूटना, बाहर से पैसा मंगवाना और उसके बाद शोबाजी करना, सिवाय गाली देना, झूठा इल्ज़ाम लगाना, इत्तेहाद को इंतशार में तब्दील करना, मोहब्बतों को ख़त्म करना, नफ़रतों को आम करना, दुश्मनी को फैलाना, ताकि उन फ़िरका परस्त ताकतों को गलबा हासिल हो जाए। हमारे घरों पर, हमारे इलाक़ों में, हमारे महल्लों में सिर्फ चंद 2 मिनट का वीडियो बनाना और गाली देना। अरे तुम और तुम्हारे बाप ने क्या किया बताओ? तुम जिसकी आज चापलूसी करते हो बताओ तुमने क्या किया? तुम एक क्लिनिक नहीं चला सकते, तुम एक अस्पताल नहीं चला सकते, तुम एक स्कूल नहीं चला सकते। तुम गवर्नमेंट के स्कूलों में 18 साल से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने जो खिदमत अंजाम दी, तुम वो काम नहीं कर सकते। तो नाडेल्ला भास्कर राव की तारीख जो ऐलान कर रहे हैं बैठ करके, हम नाडेल्ला भास्कर राव से तारीख को जानते। प्यारे, तुम्हारी तारीख बहुत कमज़ोर है। अरे तारीख मजलिस की शुरू होती है कि उस पुराशूब दौर में मजलिस ने जब शुरुआत की, जब मुसलमानों में एक खौफ और दहशत का आलम था। मजलिस और मरहूम फ़ख्र मिल्लत अब्दुल वाहिद ओवैसी ने जेल की सोबतों को बर्दाश्त किया, बैंक के अकाउंट सीज हो गए। अरे आज बैंक के अकाउंट सीज हुए तो न्यूज़ बन जाती है, उस वक्त अब्दुल वाहिद ओवैसी के अफराद ख़ानदान के बैंक के अकाउंट बंद हो गए थे। 11 महीने की जेल बर्दाश्त की। दारुस्सलाम जो आज आप बैठ कर यहाँ पर हम इन 8000 ऑल इन वन गाइड को बांट रहे हैं, क्या ये दारुस्सलाम मजलिस के पास था? नहीं था मजलिस के पास। ये मुनाफिकीन जो बीजेपी के इशारों पर कठपुतली की तरह नाच रही है, छोटी बीजेपी के दरबार के तबलची हैं। अरे बताओ, दारुस्सलाम का मुकदमा अब्दुल वाहिद ओवैसी ने 11 साल इस मुकदमे को लड़ा। किसके लिए लड़ा? अपनी ज़ात के लिए लड़ा, अपनी ख़ानदान के लिए लड़ा? नहीं। मजलिस ने मुकदमा जीता तो अब्दुल वाहिद ओवैसी अलैहिर्रहमान ने हुकूमत से उनके नाजायज़ कब्ज़े का किराया हासिल किया। किराया हासिल करके शाम में मलगियाँ मजलिस ने बनवाई और उसके बाद अब्दुल वाहिद ओवैसी इस दुनिया से चले गए। उनका ख्वाब था कि मैं कुछ करूं मुसलमानों के लिए तालीम के मैदान में। वेंगल राव चीफ मिनिस्टर थे। सालार ने परमिशन लिया और यहाँ पर इस वसी ग्राउंड में एक ITI सालार ने शुरू किया था। ITI से मजलिस का सफ़र शुरू हुआ। मजलिस का सफ़र सिर्फ नाडेल्ला भास्कर राव से नहीं शुरू हुआ प्यारे। मजलिस ने नीलम संजीवा रेड्डी से देखकर कई चीफ मिनिस्टर को देखा और मुस्तकबिल में भी इंशाअल्लाह हम देखेंगे। ये मजलिस का काम है। लोग बोलते हैं मजलिस के लोग तकरीर करते हैं। अरे तकरीर करना भी बच्चों का खेल नहीं है। तकरीर करना भी एक फ़न है, एक नेमत है अल्लाह की तरफ से। हाँ, झूठ बोलना वो तुम्हारी फितरतों में है। तुम झूठी बोलोगे, तुम नफ़रत को आम करोगे। अरे तुम अपना ज़मीर किसी के पास गिरवी रखे हो। ये मजलिस जो इतने बड़े बड़े बिल्डिंग आज आप देख रहे हैं, मैं इन तुलबा और तालिबात को बता रहा हूँ, देखो ये जो बिल्डिंगें हैं तुम इसके मालिक हो। वो इस हॉस्पिटल, असरा हॉस्पिटल की बिल्डिंग तुम उसके मालिक हो। ये मेरा नहीं है, ये आपका है। ये कौम की अमानत है। मैं मर जाऊंगा, हम तमाम मर जाएंगे, मगर ये तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम इदारों को जिंदा रखना। तुम दारुस्सलाम को सुबह क़यामत तक आबाद रहना। अरे मैं इस दुनिया में आया हूं तो मैं ज़रूर जाऊंगा इस दुनिया से। मैं इस ज़मीन में जाऊंगा और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह दोबारा हमको उठाएगा। जब क़यामत का ऐलान होगा तो हम तमाम अपनी कब्रों से उठेंगे और हर कोई अपने अपने अमाल का जवाब देगा। अगर कोई राय बराबर नेकी करेगा तो अल्लाह उसका सिला देगा, अगर कोई राय बराबर गुनाह करेगा तो उसका जवाब देना पड़ेगा। ये मेरा ईमान है, ये मेरा मानना है। मगर ये इमारतें, ये दारुस्सलाम, ये तमाम चीज़ें कब आबाद रहेंगी? क्या जज्बाती तकारीर से आबाद रहेंगी? नहीं, आपके इत्तेहाद से आबाद रहेंगी, आपके सियासी शऊर से आबाद रहेंगी, आपके मुत्तहदा वोट के इस्तेमाल से आबाद रहेंगी। इसीलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि आज मैं इन तुलबा और तालिबात को रास आपसे मुखातिब होकर आपसे कह रहा हूँ, खूब पढ़ो। ख़ास तौर से मेरी इन बेटियों से कह रहा हूँ कि तुम अगर पढ़ोगे तो तुम्हारे एक के पढ़ने से ना सिर्फ आपके घर में एक चिराग रोशन होगा इल्म का, बल्कि अगर कोई हमारी बेटी तालीम याफ्ता हो जाएगी
تو کل وہ کسی کی بیوی بنے گی انشاءاللہ تعالیٰ ایک نیک آدمی کی، کل وہ کی ماں بنے گی انشاءاللہ تعالیٰ، اور جب وہ ماں تم بنو گے تو تم اپنی اولاد کو علم کے زیور سے آراستہ کرو گے، تم ان کو علم کی اہمیت کو سمجھاؤ گے۔ تو اس ملک میں ہمارے وطن عزیز میں مسلمانوں کو اگر انصاف چاہیے، مسلمانوں کو یہ ناانصافی کا خاتمہ اگر آپ چاہتے ہیں، مسلمان اگر چاہتا ہے کہ اس کی عبادت گاہوں کی حفاظت ہو، مسلمان یہ چاہتا ہے کہ اس سے ہم حکومتوں سے اپنی بات کو منوا سکیں، تو یاد رکھو آپ کو تعلیم یافتہ ہونا پڑے گا، آپ کو اپنی سیاسی طاقت کو مضبوط کرنا پڑے گا، اپنی مجلس کو مضبوط کرنا پڑے گا۔ تو یہ تمام چیزیں آپ اپنے ذہن میں رکھیے، اور انشاءاللہ تعالی یہ آج مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے جو آل ان ون ڈسٹریبیوشن کیا جا رہا 8,000 پورے تلنگانہ میں امید کرتا ہوں کہ یہ آپ تمام کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ تمام لوگ انشاءاللہ تعالی SSC میں اعلیٰ نمبرات اور درجات کے ساتھ کامیابی حاصل کریں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہماری بچیوں کے والدین خدا کے لیے ان کو پڑھاؤ۔ یقیناً میں بھی ایک باپ ہوں، اللہ نے مجھے بھی بیٹیاں دی ہیں، میرے پر بھی ذمہ داری ہے کہ میں ان کو تعلیم یافتہ بناؤ اور پھر ان کو اچھے اور نیک گھرانے میں شادی کراؤں، مگر اپنی بیٹیوں کو پڑھاؤ۔ یاد رکھو جو اپنی بیٹیوں کو جتنا زیادہ آپ پڑھائیں گے اتنا زیادہ آپ کا اور ان بچیوں کا مستقبل اچھا ہوگا۔ اگر آپ یہ سمجھیں گے کہ نہیں اب جلدی سے جلدی ان کی شادی کر دینے کا ہے، اگر کوئی بچی پڑھنے کے لیے تیار ہے تو خدا کے لیے پڑھاؤ۔ اگر تم نہیں پڑھا سکتے تو آؤ میرے پاس، بات کرو مجھ سے، بتاؤ، انشاءاللہ تعالی مجھ سے اور مجلس سے جو ہو سکے گا ہم پورا کریں گے۔ ہمارا مقصد ایک ہی ہے کہ مسلمان کے غریب بچے اور بچیاں تعلیم کے زیور سے آراستہ ہوں، خاص طور سے ہماری بیٹیاں خوب پڑھیں۔ میں بتا رہا ہوں میری بیٹیوں، یاد رکھو اگر تم پڑھنے کے لیے تیار ہو تو اللہ تمہاری مدد کرنے کے لیے ہمیشہ تیار تھا، اللہ مدد کرے گا۔ میں بتا رہا ہوں مسلم بچے اور بچیوں کو کہ آپ خواب دیکھنا شروع کرو، اونچے خواب دیکھو خواب یہ دیکھو کہ تم سب سے اعلیٰ تعلیم یافتہ ہوگے۔ جب تم تعلیم یافتہ ہوگے تو دین تم کو سمجھ میں آئے گا، جب دین سمجھ میں آئے گا تو تم دین پر عمل کر سکو گے، اچھے اور برے کی تمیز پیدا ہوگی۔ ارے دین اسلام میں توحید کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ کہ جاہل توحید کو سمجھ پائے گا؟ نہیں سمجھے گا۔ پڑھے لکھے لوگ ہی توحید کے پیغام کو سمجھیں گے۔ قرآن کا میسیج کیا ہے اس کو کون سمجھے گا؟ تعلیم یافتہ سمجھے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو کون سمجھے گا؟ اگر آپ علم حاصل کریں گے، علماؤں کی محفل میں بیٹھیں گے تو یہ سب چیزیں ہم ان پر کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ بہرحال مقصد ایک ہی ہے کہ آپ طاقتور بنیں، آپ کامیاب ہوں دین اور دنیا میں، تاکہ آپ ہمارا مستقبل ہے، اور جب آپ مستقبل آپ کا ہوگا تو ہماری ذمہ داری ہے کہ آپ کو علم کے زیور سے آراستہ کریں، آپ کو طاقتور بنائیں۔